अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सूरह यासीन की आयत नंबर 65 तक पहले की थी और आज हम नेक्स्ट आयत जो हैं वो करते हैं, 66 से शुरू करते हैं उसका तर्जमा। तो पहले जो है काफरों का जिक्र हो रहा है कि भाई वहाँ क़यामत के रोज़ जो है उनके मुंह पर मोहर लगा दी जाएगी, उनके हाथ और उनके अज़ा जो हैं उनके खिलाफ गवाही देंगे उन कामों की जो वो किया करते थे। तो आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर हम चाहते तो उनकी आंखें बेनूर कर देते, फिर ये रास्ते की तरफ दौड़ते फिरते, लेकिन उन्हें कैसे दिखाई देता। और अगर हम चाहते तो उनकी जगह ही पर उनकी सूरतें मसख कर देते, फिर ना वो चाल फिर सकते और ना लौट सकते। और जिसे हम बूढ़ा करते हैं उसे पैदाइशी हालत की तरफ फिर उलट देते हैं, क्या फिर भी वो नहीं समझते। ना तो हमने इस पैगंबर को शेर सिखाए और ना ये इसके लायक है, वो तो सिर्फ नसीहत और वाज़े कुरान है ताकि हर वो शख्स को आगाह कर दे जो जिंदा है और काफरों पर हुज्जत साबित हो जाए। क्या वो नहीं देखते कि हमने अपने हाथों बनाई हुई चीजों में से उनके लिए चौपाए भी पैदा कर दिए जिनके ये मालिक हो गए हैं, और इन मवेशियों को हमने उनके ताबे फरमा बना दिया है, जिनमें से बाज तो उनकी सवारियां करते हैं और बाज का गोश्त खाते हैं। उन्हें उनसे और भी फायदे हैं और पीने की चीजें, क्या फिर भी ये शुक्र अदा नहीं करेंगे। और वो अल्लाह के सिवा दूसरों को माबूद बनाते हैं ताकि वो मदद किए जाएं, हालांकि इनमें इनकी मदद की ताकत ही नहीं, लेकिन फिर भी मुशरिकीन इनके लिए हाजिर बाश लश्करी हैं। पस आपको इनकी बात गमनाक न करे, हम इनकी पोशीदा और एलानिया सब बातों को बखूबी जानते हैं। क्या इंसान को इतना भी मालूम नहीं कि हमने उसे नुतफे से पैदा किया है, फिर यकायक वो सरी झगड़ालू बन बैठा और उसने हमारे लिए मिसाल बयान की और अपनी असल पैदाइश को भूल गया। कहने लगा, इन गली सड़ी हड्डियों को कौन जिंदा कर सकता है। आप जवाब दीजिए कि इन्हें वो जिंदा करेगा जिसने इन्हें अव्वल मर्तबा पैदा किया है, जो सब की तरह पैदाइश का बखूबी जानने वाला है। वही जिसने तुम्हारे लिए सब दरख्त से आग पैदा कर दी, जिससे तुम यकायक आग सुलगाते हो। जिसने आसमानों और जमीन को पैदा किया है, क्या वो इन जैसों के पैदा करने पर कादिर नहीं? बेशक कादिर है। और तो वही पैदा करने वाला दाना बीना है। वो जब कभी किसी चीज का इरादा करता है, उसे इतना फरमा देना काफी है कि हो जा, वो उसी वक्त हो जाती है। बस पाक है वो अल्लाह जिसके हाथ में हर चीज की बादशाहत है और जिसकी तरफ तुम सब लौटाए जाओगे। यहाँ जो है काफरों का जिक्र है कि उनके लिए अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें पैदा। काफिर जो है वो शख्स होता है जो अल्लाह का इनकार करने वाला होता है, यानी चाहे वो इतकादी तौर पर काफिर हो या अमली तौर पर, यानी अल्लाह की नेमतों का इनकार करके तो वो और बातों में लगा होता है, तो उसको काफिर कहा गया है, यानी इनकार करने वाला। तो अल्लाह की नेमतों को देखते हुए, उनको इस्तेमाल करते हुए फिर वो अल्लाह की बातों का इनकार करता है, चाहे उसे प्रैक्टिकली करता है या एतकादी तौर पर, वो काफिर होता है कि उसके एतकाद ही नहीं होता अल्लाह पर। एक तो वो काफिर हो गया, और एक प्रैक्टिकली है कि जो अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करके उसके अहकामात के मुताबिक अमल नहीं करता। तो ऐसा बंदा भी जो है वो इनकार करने वालों के जुमरे में आता है। तो कहा गया है कि इतनी नेमतें अल्लाह ताला ने
اس دنیا میں اس کے لیے پیدا کی ہیں کہ اس کو کھانے پینے کی اشیاء مہیا کی، پھر سواری کے لیے جانور دیے ہر طرح کے، اور اس میں سے وہ کھاتا بھی ہے اور استعمال بھی کرتا ہے، اور اس کے باوجود جو ہے وہ کسی اور کی عبادت میں لگا ہوا ہے۔ تو ایک تو ہوتا ہے نا شرک کرنا، شرک جو ہے اس کی بھی بہت ساری اقسام ہے۔ ایک تو مطلب اپنے نفس کی بات جو ہے وہ ماننا، اللہ کی باتوں کو چھوڑ کر، وہ بھی جو ہے وہ شرک کہلاتا ہے۔ کہ اس میں کہا گیا ہے کہ کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنے نفس کو الہ بنا لیا ہے، یعنی اپنے نفس کی بات مانتا ہے، اس کو معبود بنا لیا ہے، تو وہ شخص جو ہے وہ بھی جو ہے وہ شرک کر رہا ہے، یعنی اللہ کے احکامات کو چھوڑ کر وہ اپنے نفس کی بات مان رہا ہے۔ دوسرا شیطان جو ہے اس کی بات مانتا ہے، اور اگلی چیز جو ہے معاشرے کے رسم و رواج کے پیچھے لگا ہوتا ہے کہ فلاں لوگوں نے ایسے کیا، فلاں لوگوں نے ایسے کیا، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پس پش ڈال کے ہم لوگوں کے کاموں کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں، اس کے مطابق کرتے ہیں، تو یہ بھی شرک کے زمرے میں آتا ہے۔ تو ہم نے صرف اور صرف اگر اللہ کے احکامات کو مانیں گے تو وہی جو ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نعمتیں تو اس نے دی ہیں، لیکن وہ دوسروں کو شریک بناتے ہیں معاملات میں، تو جو ان کو نہ کچھ بھی نہیں دے سکتے، ان کے لیے جو ہے نہ انہیں نقصان سے بچا سکتے ہیں، نہ انہیں نفع پہنچا سکتے ہیں، پھر بھی انسان کی سمجھ میں نہیں آ رہی بات۔ تو یہ ہے کہ ہمیں اپنی سمجھ بوجھ جو ہے اس کو اس طرف لگانا ہے اللہ کے اطاعت کے کاموں میں۔ جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی شخص نے پوچھا تھا کہ سب سے سمجھدار انسان کون ہے، تو کچھ صحابہ نے جواب دیا تھا کہ جو درہم و دینار اور مطلب جمع کرے یا دنیا کا سامان جمع کرے، تو آپ نے فرمایا کہ سمجھدار وہ شخص ہے جو کہ آخرت کی تیاری کرے۔ تو ہماری سمجھ بوجھ جو ہے، یہاں ہم جو سمجھدار بنے بیٹھے ہوتے ہیں نا کہ ہم گھر کو بڑے سلیقے سے چلا رہے ہیں، کپڑے بڑے اچھے سلیقے سے پہن رہے ہیں، بچوں پہ بڑی توجہ دے رہے ہیں دنیاوی لحاظ سے، تو ہم سمجھدار نہیں ہیں۔ کہ پرماننٹ ایک چیز کو چھوڑ کر عارضی چیز کے پیچھے لگنا جو ہے یہ سمجھداری نہیں ہوتی۔ سمجھداری وہ ہے جو کہ ہمیشہ کے لیے چیز ملنی ہے اس کے لیے محنت کریں۔ یہاں محنت تو ہر بندے نے کرنی ہے، چاہے کافر ہیں وہ بھی محنت کر رہے ہیں، جو مومن ہیں وہ بھی محنت کر رہے ہیں، مومن اللہ کی خاطر محنت کر رہے ہیں، اور جو کافر ہیں وہ دنیاوی چیزوں کے لیے محنت کر رہے ہیں۔ تو محنت میں ہر شخص لگا ہوا ہے، ہم نے دیکھنا ہے کہ ہماری محنت جو ہے وہ کس طرف، کس چیز کے لیے ہم محنت کر رہے ہیں، اپنا ٹائم جو ہے کہاں لگا رہے ہیں، تو پھر ہم سمجھدار ہو سکتے ہیں کہ اگر ہم پرماننٹ چیز کے لیے محنت کر رہے ہیں، اور دوسرا اس خالق کی بات کو ماننے میں محنت کر رہے ہیں جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، تو اس سے محبت کرتے ہیں، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہوئے، تو یہ سمجھداری بھی ہے اور یہ محنت ہمارے کام آنے والے بھی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت کے راستے پہ چلائے، آمین۔